तो हो। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज और अब तक की चंद अहम खबरों के साथ मैं हूं उस्मा चौधरी। कौम आज यौम पाकिस्तान इस अज़्म की तजदीद के साथ मना रही है कि मुल्क की तरक्की, खुशहाली और मजबूत दिफा को यकीनी बनाया जाएगा। दिन का आगाज मसाजिद में मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआओं से हुआ। वफाकी दारुल-हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। रात 12 बजते ही मीनारे पाकिस्तान लाहौर में आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। पाकिस्तान मजबूत और पुरअमन एटमी ताकत है और पुरअमन बकाए बाहमी के उसूल पर यकीन रखता है। हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए। भारत को यह हकीकत तस्लीम करना होगी कि खित्ते को अमन की जरूरत है, जंग की नहीं। हमारी असल जंग गुर्बत और अफलास के खिलाफ है। तलखियां खत्म करके खित्ते में खुशहाली के ख्वाह हैं। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का मुश्तरका प्रेस से खिताब। Make no mistake, we will always safeguard Pakistan, presenting to you our rings of freedom and the guardians of your skies. Pakistan Zindabad. मुसल्लह अफवाज की यौम पाकिस्तान पर शानदार मुश्तरका परेड की क़यादत ब्रिगेडियर नसीम अनवर, जबकि फ्लाई पास्ट की क़यादत एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने की। ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन और मुसल्लह अफवाज के सरबराहान की शिरकत। मेहमान खुसूसी मलेशिया के वज़ीर आज़म, आज़रबाईजान के वज़ीर दिफा, बहरीन नेशनल गार्ड के सरबराह की शिरकत। चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, वफाकी काबीना के अरकान, सूबाई गवर्नर, वज़ीर आला, गैर मुल्की सफारतकारों और मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात की यौम पाकिस्तान परेड में शिरकत। यौम पाकिस्तान पर तीनों मुसल्लह अफवाज और सिक्योरिटी फोर्सेस के दस्तों का मार्च पास्ट। दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देने की सलाहियत रखने वाले अल खालिद समेत दीगर टैंकों और मिसाइलों की भी नुमाइश। तोपों की सलामी के मौके पर पाक फौज के जवानों की जानिब से नारे तकबीर और पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शिकाफ नारे। परेड में फ्लोट्स और सकाफती रंग पेश किए गए। I present to you the JF-17 Thunder. पाकिस्तान का ये शहजादा परेड वेन्यू के ऊपर हाई चीफ टर्न का मुजाहरा पेश करते हुए आज के इस तैयारे को विंग कमांडर ज़िशानुल्लाह बरियार उड़ा रहे हैं। यौम पाकिस्तान परेड में JF-17 थंडर और F-16 तैयारों के खूबसूरत सजाई करतब। दोस्त मुल्क चीन के J-10 और तुर्की के F-16 तैयारे भी फ्लाई पास्ट में शामिल। आर्मी एविएशन के हेलीकॉप्टर और पाक बहरिया के P-3 ओरियन तैयारे भी फ्लाई पास्ट में शामिल हुए। छाता बरदारों का 10,000 फुट की बुलंदी से छलांग लगाने का शानदार मुजाहरा। एक दूसरे को पकड़ना, आर्मी शहबाज टीम के मेंबर करने वाले, हवा में तैरने वाले। मलेशिया के वज़ीर आज़म डॉक्टर महातीर मोहम्मद पाकिस्तान का दौरा मुकम्मल करके वतन वापस रवाना। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को रुखसत किया। मलेशिया के वज़ीर आज़म को JF-17 थंडर तैयारे के बारे में ब्रीफिंग दी गई।
یوم پاکستان کے موقع پر مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب، پاک فضائیہ کے چاقو چوبند دستے نے گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایئر کموڈور رضوان ملک نے حکیم الامت علامہ محمد اقبال کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ آج ہم بانیان پاکستان کی قربانیوں اور جدوجہد کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ قوم نے غیر معمولی حالات میں ہمیشہ استقامت کا مظاہرہ کیا۔ آج کا پاکستان ایک نیا پاکستان ہے جس کا دفاع ناقابل تسخیر ہے۔ وزیر اعظم کا یوم پاکستان کے موقع پر اپنے پیغام میں مقبوضہ کشمیر کے غیور عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا وزیر اعظم عمران خان کو پیغام، یوم پاکستان پر پاکستانی عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ اب وقت آ گیا ہے کہ بر صغیر کے لوگ جمہوری، پرامن، ترقی پسند اور خوشحال خطے کے لیے مل کر کام کریں۔ وزیر اعظم کا بھارتی ہم منصب کا پاکستانی عوام کے نام تہنیتی پیغام کا خیر مقدم۔ بھارت کے ساتھ مسائل کے حل کے لیے یہ جامع مذاکرات کا وقت ہے، خاص طور پر کشمیر کے اہم مسئلے کا ایسا حل نکالا جائے جو نئے دو طرفہ تعلقات، امن و استحکام اور عوام کی خوشحالی کا باعث بنے۔ وزیر اعظم فلسطین میں اسرائیلی فوج کی جارحیت جاری۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں مظاہرین پر فائرنگ کر کے 2 فلسطینی نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ فائرنگ سے 55 فلسطینی زخمی بھی ہوئے۔ اسرائیل کے خلاف گزشتہ سال 30 مارچ سے شروع کیے جانے والے ہفتہ وار مظاہروں میں اب تک 257 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ بروک بانڈ سپریم، ذائقہ اپنے پن کا۔ ابو بیٹا تم لوگ بیٹھو، میں چائے بناتا ہوں۔ میں بناؤں گی سب کے لیے۔ کچھ بھول تو نہیں رہی تم؟ ابو کی چائے میٹھی نہیں کرو گی؟ پر آپ کو تو چینی منع ہے نا؟ بچپن سے میری چائے ایسی میٹھی ہوتی ہے۔ بروک بانڈ سپریم، ذائقہ اپنے پن کا۔ اب تک کی ہیڈ لائنز تو آپ نے جانی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ رہیے گا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے ساتھ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. लाता है कुछ खास इस 23 मार्च 10 या 15 नहीं बल्कि पूरे 23% का डिस्काउंट हासिल करें, वो भी डॉलर्स के किसी भी रेफ्रिजरेटर पर। यह ऑफर 31 मार्च तक जारी रहेगी क्योंकि डॉलर रिलायबल है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट मोना खान। आज हम अहम दिन अहम मौजू के साथ हाजिर हैं और वो दिन है 23 मार्च 1940, पाकिस्तान की तारीख का अहम तरीन दिन, जिसमें बर्रे सगीर के मुसलमानों ने कायदे आज़म की क़यादत में ये तय कर लिया था कि हम अपने हकूक जो हैं वो लेकर रहेंगे। और इस करारदाद पाकिस्तान के बाद न सिर्फ बर्रे सगीर, पूरी दुनिया में ये बात तस्लीम की गई कि मुसलमान जो है यहाँ अपनी अक्सरियत रखते हैं और उनको उनके हकूक मिलने चाहिए। यहाँ ये बात भी बहुत ही हम इस बात पे भी शुक्र अदा करेंगे कि उस वक़्त बर्रे सगीर के मुसलमानों के साथ जो मुखलिस और अजीम लीडर जो खड़े थे वो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे, क्योंकि इस मौके पे हिंदू और अंग्रेज़ों ने बेइंतहा कोशिश की कि उनके अंदर मायूसी डाली जाए और ऐसा कर दिया जाए कि उनकी ज़हनों से जो पाकिस्तान का तस्वुर है वो धुंधला जाए। लेकिन यही बात है कि हमारे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मुसलमानों के साथ खड़े थे। उन्होंने जब तय कर लिया था कि हमें पाकिस्तान लेना है, तो फिर आज पाकिस्तान हम पाकिस्तान में और हम पाकिस्तान में आज़ादी के साथ सांस ले रहे हैं। तो इसी हवाले से हम बात करेंगे, करारदाद पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे। और मेरे साथ जो है मेरी मुख्तलिफ शख्सियात मुख्तलिफ शोबों से मौजूद है हमारे साथ। हम इनसे अपनी गुफ्तगू का सिलसिले का आगाज़ करते हैं। ये वो शख्सियात हैं जिन्होंने अपने शोबों में बड़ा नाम कमाया और ये नाम जो है वही अपने काम से कमाया। ये काम वो है जो कायदे आज़म हमेशा फरमाते थे, काम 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 और काम। तो मैं पहले तारुफ करवाती चलूँ बैरिस्टर शाहिदा जमील साहिबा का, जो कि मैं इस हवाले से इनसे ये कहती हूँ कि ये तारुफ की मोहताज इसलिए नहीं है क्योंकि ये खुद सियासत में, बल्कि उनका पूरा खानदान जो है वो सियासत में रहा है। पाकिस्तान की उन्होंने बहुत खिदमत की है और ये खुद वकालत के शोबे से भी वाबस्ता है। मैं इनसे ये भी कहती हूँ कि ये कायदे आज़म के उन्होंने नक्शे कदम पे चलते हुए सियासत के साथ साथ वकालत को भी कंटिन्यू किया है। बैरिस्टर साहिबा के साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार साहब, और इनके हवाले से मैं आपको बताती चलूँ, ये दादाबा इंस्टीट्यूट ऑफ हायर एजुकेशन के रेक्टर हैं। इससे पहले सदर्न पंजाब में 3 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर रह चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं नजीब हारून साहब, कामयाब बिजनेसमैन और सियासतदान भी, और इनका ताल्लुक आप सब जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। हमारे साथ मौजूद हैं रेहाना मुख्तार साहिबा। मैं अगर एक लाइन में बोलूं कि ये शहीद की वालदा हैं और वो पहली शहीद पाकिस्तान की एयरफोर्स की पायलट ऑफिसर, जो कि अपने काम के दौरान, अपनी फ़र्ज की अदायगी के दौरान जो है उन्होंने अपनी जान का नजराना पाकिस्तान के लिए दे दिया। जी बिल्कुल, मरियम मुख्तार साहिबा की वालिदा हमारे साथ मौजूद है। तो बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप लोगों ने टाइम निकाला, हमारे साथ मौजूद हैं। और हम बात कर रहे थे करारदाद पाकिस्तान, क्योंकि ये एक सेलिब्रेशन का दिन होता है और सब लोग इसको अपने तरीके से बना रहे होते हैं, छुट्टी का दिन होता है। तो मैं पहले आप लोगों से सवाल ये करना चाहूंगी कि ये इतना इम्पोर्टेंट दिन, इतना बड़ा दिन आप लोग कैसे सेलिब्रेट करते हैं?
جی بیرسٹر شاہدہ جمیل صاحبہ، میں سوال اب یہی کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ اتنا امپورٹنٹ دن ہوتا ہے، چھٹی ہوتی ہے، ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چھٹی ہمیں گھر پہ منانی ہے، تو یہ اس دن اتنا امپورٹنٹ دن آپ کس طرح سے سیلیبریٹ کرتی ہیں؟ تاریخ کے دن جو ہوتے ہیں وہ ہمارے سنگ میل ہیں، پاکستان کے بننے کی تاریخ کے، ان کو گھر میں نہیں مناتے، یعنی گھر میں سجاتے ہیں، پاکستان کا جھنڈا لہراتا ہے، لوگوں سے ملتے ہیں، لیکن ایک دوسرے سے ملتے ہیں، نوجوانوں سے ملتے ہیں. یہ دن ہے جب آپ اجاگر کرتے ہیں احساس بچوں میں، نیکسٹ جنریشن میں، کہ پاکستان کیا ہے، کس طرح بنا، کتنی قربانیوں کے ساتھ بنا، کتنی جدوجہد، اور پھر آگے کہاں تک لے جانا ہے، کیونکہ یہ آسانی سے ملک نہیں ملتا، بہت مشکل سے ملتا ہے. تو نوجوانوں کو اس وقت اجاگر کرنا، وہ سونے کا دن نہیں ہے. یہ آپ نے بات بالکل صحیح کی. ہمارے ساتھ ہی پروفیسر صاحب موجود ہیں. پروفیسر صاحب، آپ کے تو بے انتہا شاگرد ہوں گے، آپ کو فالو کرنے والے ہوں گے. آپ مجھے بتائیں، آپ تو خود اہتمام سے بناتے، کیا آپ کے جو ارد گرد جو فالوورز ہیں وہ بھی اسی طرح سے قرارداد پاکستان کو اسی خوشی سے بناتے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ سب کو جو ہے نا پاکستان ڈے کی مبارکباد دیتا ہوں، اور یہ وہ خوش قسمت دن ہے کہ جس دن یہ ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ پاکستان بنے گا جو ہے نا. باقی اگر آپ یہ اس دن کے منانے کی بات پوچھ رہی ہیں تو میں کبھی شاگرد نہیں کہتا، میں بیٹے اور بیٹیاں کہتا ہوں. میری کوشش یہ ہوتی ہے اگر میں گھر میں ہوں تو اپنے بیٹے بیٹیوں کو ان کو بتاتا ہوں کہ یہ دن کیا ہے، اس کی کیا اہمیت ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کے ٹی وی پر دیکھنا، ان کو کلیریفیکیشن کرنا مختلف چیزوں کے بارے میں. لیکن زیادہ تر دن جو ہے نا میرے اپنے تعلیمی اداروں میں گزرے ہیں تو ہم اس کو بڑے اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں. بچے یونیورسٹی میں ہیں تو ہمارے جو گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں یا کسی اسکول میں چلے گئے. لیکن ایٹ پرسنل لیول میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ میں نے اپنی ڈاکٹر ڈگری جو ہے نا میرے سے پوچھا گیا کہ تم کون سے دن اپنا فائنل ڈیفنس کرو گے اور کون سے دن تمہارا جو ہے نا لاسٹ ڈے ہونا چاہیے. تو میں نے کہا دیکھیں 23 مارچ وہ دن ہے جس دن میں ڈیسائیڈ کروں گا، فائنل ڈیفنس کروں گا. 23 مارچ 1994 تو میرا فائنل ڈیفنس ہوا، اور 14 اگست کو جو ہے نا میرا جو ہے نا اس کا فائنل جو ہے نا تھیسس کا ہوا جو ہے نا. اس دن سے ہمیشہ ہمیں محبت رہی ہے کیونکہ اور ہونی بھی چاہیے. اور ہمیں یہ نہیں کہ یہ دن تھا اور گزر گیا، بلکہ ہمیں ہر سال جو ہے نا جس طریقے سے یہ دن آیا اسی طریقے سے ہمیں اپنی زندگیوں کو سنوارنا چاہیے. 23 مارچ یو سیٹ یور گول، بائی اگست یو اچیو یور گول. پھر اس کے بعد آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ محنت کریں، کوشش کریں اپنی زندگی میں اچھے سے اچھے اس کو جائیں. اور جو سب سے اہم بات ہے کہ ہمیں اپنے بیٹے بیٹیوں کو جو ہماری تاریخ ہے اس کے بارے میں پڑھانا چاہیے، جتنے بھی ہیں. خاص طور پر پاکستان میں تو پڑھائی جاتی ہے، اور جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ادھر مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے بیٹے بیٹیوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ 23 مارچ کی کیا اہمیت ہے، کیسے ہم نے یہ پاکستان کو حاصل کیا. تو اس کے لیے آئی تھنک کہ آپ کے پروگرام کے تھرو جو ہے نا یہ میں ان سے گزارش کرنا چاہوں گا، بلکہ ہماری جو ایجوکیشن سسٹم ہے ان کو کوئی ایسے پروگرام بنانے چاہیے جس سے کہ پاکستان ڈے کے بارے میں اچھی سے اچھی انفارمیشن مل سکے. ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے مزید گفتگو آگے بھی رہے گی، یہ ہمارے آج کے بچوں کے حوالے سے. جی نجیب صاحب، میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی بیکاز آپ کی سیاسی مصروفیات زیادہ ہوتی ہیں اور اتنا امپورٹنٹ دن ہوتا ہے، تو آپ لوگوں کی کس طرح سے یہ دن جو ہے آپ لوگ منعقد کرتے ہیں اور آپ لوگوں کی رہتی ہے؟ لیکن دن آتے ہیں گزر جاتے ہیں. تاریخ کے کچھ دن جو ہیں وہ تاریخ کا حصہ بن جاتے ہیں، اور پاکستانی قوم کے لیے یہ 23 مارچ کا دن، پھر 14 اگست کا دن، پھر اس کے بعد چاہے وہ 65 کی جنگ کا دن یا اس طرح سے، وہ ایک قوم کے لیے اس طریقے سے ایک ریفلیکشن ہوتا ہے کہ جب بانیان قوم نے، فکر کرنے والے، سوچ کرنے والے، جو قوم کے بڑے یا جو قوم کے باپ تھے جنہوں نے یہ سوچا اور پھر اس کا ایک رخ دیا، پھر ایک جدوجہد کی، اور پھر پاکستان معرض وجود کے اندر آیا. چونکہ میری پیدائش 55 کی ہے، پاکستان کو بنے ہوئے 8 سال ہوئے تھے، تو اس میں وہ لوگوں کا درد، تکلیف اور وہ جو کچھ سے گزرے تھے اور وہ قربانیاں لوگوں کے ذہن میں تازہ تھیں، تو ہم نے اس کو اپنے بزرگوں سے بھی اور اس وقت کے اخبارات، میڈیا اس کے اندر، تو یہ پوری جو تاریخ ہے یہ رقم ہوئی. اس کو بہت سارے لوگوں نے اپنے اپنے طریقے سے دیکھا، بہت سارے لوگوں نے اپنے اپنے طریقے سے تحقیق کی.
آج پاکستانی قوم اگر اپنے ماضی کے ان قربانیوں میں جو دی گئیں اور جو یہ ملک جس طرح سے حاصل کیا گیا اور اس کی جتنی قدر ہونی تھی، شاید ہماری نسل نے وہ اتنی قدر نہیں کی، اور جو قائد اعظم نے خواب دیکھا تھا، جو علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا، جو اس وقت قربانی دینے والوں نے قربانیاں دی تھیں، جتنی جانیں ضائع ہوئیں، جتنے نقصانات ہوئے، ان قربانیوں کا پھل آج پاکستان کو معاشی طور پہ، معاشرتی طور کے اوپر، تعلیمی طور کے اوپر، ایک اسلامی مملکت کے نمونے کے طور کے اوپر اسلامی جمہوریہ پاکستان جہاں ہونا چاہیے تھا، میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب اپنی قوم سے شرمسار ہیں کہ پاکستان اس مقام پہ نہیں پہنچ سکا، اور ہم سلپ کرتے گئے اکنامیکلی، معاشی طور پہ سب سے بڑا آج جس طرح سے ہم جکڑے ہوئے ہیں قرضوں کے اندر. تو جب قومیں اپنے ماضی کی قدر کریں گی، ان قربانیوں کی قدر کریں گی، ان کے افکار کی جو بانیان ہیں فکر کریں گی، قدر کریں گی، اور پھر جو میڈیا آج ایک بہت بڑی طاقت ہے، شاید اب پرنٹ میڈیا پیچھے جا رہا ہے، الیکٹرانک میڈیا آگے ہے، ایک فنگر سے آپ کے پاس پوری انفارمیشن آ جاتی ہے. اگلی نسل کو اس چیز کا احساس دلانا تاکہ ہم سب مل کے پاکستان کو ایک عظیم طاقت، ایک عظیم قوت، دنیا کے نقشے کے اوپر دنیا کی قوموں کے درمیان ایک چمکتا دمکتا ملک بنا سکیں. یہ سب جتنا کام ہم مکمل کر سکیں، ہماری نسل کر سکے، اور پھر آپ ماشاءاللہ نوجوان ہیں، یہ کام اگلی نسلوں نے کرنا ہے، کیونکہ پاکستان ہمارا ایمان ہے کہ جس طرح سے حاصل کیا قیامت تک قائم و دائم رہے گا. پاکستان کی نے بہت ساری خوبیاں بھی حاصل کی، ہم ایک نیوکلیئر طاقت ہیں. ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، بیگم صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین وکیل، بہترین سائنسدان، میں ایک انجینئر بیٹھا ہوا ہوں، بہترین انجینئرز، ڈاکٹرز، یہ ہم والدہ بیٹھی ہوئی ہیں ایک عظیم شہید بچی کی جس نے قربانی دی اور اپنی جان کی شہادت اس نے لی. تو ہمارے پاس انگریڈینٹس پورے ہیں، ریسیپی کے اندر ان انگریڈینٹس کا ملنا تاکہ یہ جیل ہو، اور ایک قوم کے طور کے اوپر ہمیں جہاں تک پہنچنا ہے وہ ابھی سفر میں ہم میرے حساب سے بہت پیچھے. ہم اس حوالے سے بھی اپنی گفتگو کے بات کریں گے کہ ہم کس طرح سے خوشحال پاکستان جو ہے اس پہ کام کر سکتے ہیں. تو آپ وہی بات کر رہے تھے، ہمارے ساتھ شہید کی والدہ موجود ہیں، اور میں وہ ایک چیز سوچ رہی تھی کہ اتنے جب امپورٹنٹ دن آتے ہیں، قومی تہوار آتے ہیں، وہی بات بھی ہو رہی تھی کہ مریم ہمارے ساتھ موجود ہیں اور پھر نہیں بھی ہیں، تو اس وقت آپ کیا کرتی ہیں؟ پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. مونا، میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ مریم کے لیے عید کا دن اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوتا تھا جتنا پاکستانی ایونٹس ہوتے تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ مریم اور بچوں کا میں نے براٹ اپ ہی ایسا رکھا، جیسے دیکھیں بڑے ہو کر تو کوئی پاکستان سے پیار نہیں ہوتا، شروع سے ہی جیسے آپ نے کہا 23 مارچ کی چھٹی ہوئی اور بچے لیٹ اٹھے، میں نے کہا نہیں، رات کو ہم نے گھر سجانا ہے، لائٹنگ مریم سے کروا کے جھنڈے. پھر وہ جو 3 الفاظ قائد اعظم کے ہیں، یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن، یہ میں نے پہلے خود رول ماڈل بنا کے قائد اعظم کو میں خود اس پیٹرن کو فالو کرنے لگی. یہ چیز میں نے ٹائم کی پابندی کہ کل کا کام آج، تو میں کہتی تھی مریم کو، مریم نہیں، آج کا کام ابھی، بلکہ میں ایڈوانس میں کرواتی تھی. تو مجھے کہتی تھی مریم آپ کچھ ٹائم زیادہ سے بھی آگے نہیں جا رہی ہیں. تو مقصد یہ کہ میں اتنا اس کو 100% رکھنا چاہتی تھی تاکہ وہ 50 اس کا مطلب ان پٹ اس کا، اور کہ آؤٹ پٹ اس کا ایٹ لیسٹ 50% ہو. آج ہسٹری پڑھتے پڑھتے آج میں خود ایک ہسٹری بن گئی، وہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ رہیں گی. اور بلچہ صاحبہ، میں ایک چیز یہ بات ہو رہی تھی کہ ایک ماں کا کتنا بڑا رول ہوتا ہے. ایسی عظیم ماں ہر گھر میں ہو تو ہمارا پاکستان کہاں پہنچے. اور وہی خواتین کی جب بات ہو رہی تھی تو مجھے ایک اور چیز یہ بتائیں کہ قرارداد پاکستان میں جہاں قائد اعظم محمد علی جناح تھے، وہاں فاطمہ جناح بھی ہمارے ساتھ تھی، تو وہاں پہ خواتین کا رول کتنی بڑی کنٹریبیوشن ہے؟ دیکھیے، اس وقت اس طرح نہیں سوچا جا رہا تھا. اس وقت یہ تھا کہ 1938 میں خواتین کی سب کمیٹی بنا دی گئی تھی 38 میں، اور 1938 میں اس میں بیگم حبیب اللہ اس کی چیئرمین تھی، محترمہ فاطمہ جناح اس کی رکن تھی. مخصوص کمیٹی بنی، اور مقصد یہ تھا کہ جب ہم نے دیکھا کہ 1937 کی الیکشنز میں جس طرح سے کانگریس نے باقاعدہ قائم کی اپنی پروونشل گورنمنٹس، تو انہوں نے ایک نعرہ اٹھایا
जो आज भी नारा हम सुन रहे हैं जैसे मोदी साहब का, वो है राम राज्य, ठीक है, वो नारा। और वो राम राज्य के नारे पे जितने मुसलमान थे उनके ऊपर उस वक्त जो बीती है 2 साल, उस 2 साल ने जगा दिया। गली गली बस्ती बस्ती लोग जाग गए। पहले तो था कि ठीक है हम अपने हुकूक की बात कर रहे हैं 1936 में, लेकिन जब 1938 तक हम पहुंचे और उसके बाद 39, तो उस वक्त मुसलमानों के हर जगह जो कत्ल आम हुआ है, जो राइट्स हुई हैं, जो उसके साथ शहीद हुई हैं, शहीदगंज मॉस्क, हमारी मस्जिद मंजिलगाह सक्खर में बिल्कुल उनको मिस्मार किया गया, शहीद किया गया। इस तरह से तो हमारे लिए जब हमने बाबरी मस्जिद को गिरते देखा तो हमें कोई उस वक्त हैरत नहीं हुई। इस कौम ने माजी में भी बहुत बहुत अजीम ऐसी जगहों को उन्होंने मिस्मार किया है। जब वो जुनून में आते हैं तो वो जुनून देखने की चीज़ है। मैं देख चुकी हूँ, मैं उनसे भी ज्यादा उम्र में हूँ और मैं देख चुकी हूँ बहुत कुछ। तो वो जो जज्बा था कि काफी हो चुका, नौकरियों से निकाला गया, हर जगह से निकाला गया, नौकरी में रखा नहीं गया, एडमिशन यूनिवर्सिटीज में हो नहीं रही थी सिवाय हमारे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के, और कोई जगह नहीं मिल रही। क्या दिल चाहता था, क्या करने को? देखिए उनका जो इम्तियाजी सलूक का निज़ाम है उसमें हम अछूत से भी कम हैं, हमारा दर्जा अछूत से नीचे है। तो जब हम उस लेवल पे आए हैं तो वो हमें उस तरह नहीं समझते थे वहाँ पे। ये हशर सिर्फ मुसलमानों की नहीं, हम अक़लियतों में मुसलमान की अक्सरियत थी, लेकिन हमारे साथ ईसाई, उनका भी यही हशर, यहूदी थे बहुत से, उनका भी यही हशर, जो गैर हिंदू हैं उनकी हैसियत अछूत से भी कम है, उनको समझिए कि उनको नापाक है उस हद तक। तो एक ऐसा मुआशरा जो अक्सरियत रखे और दूसरों को हकीर समझे, उसके अंदर मुसलमानों के लिए रहना बहुत मुश्किल हो गया। इसलिए जब 1938 में ये बात की गई कि ख़वातीन को भी शामिल करना है, तो उसमें जब बड़े बड़े ख़ानदान की ख़वातीन आई, क्योंकि हमारी औरतें जो घरों में थी वो ज़रा से कंफ्यूज थी कि क्या करें सियासी तौर पे। जब फसादात होते थे तो ख़वातीन उस वक्त उठ के निकली, जितने घरों के अंदर दिफा हुई औरतों ने की है। चूल्हे जले रहते थे, उबलते पानी का रखा जाता था कि जैसे अगर किसी ने ऊपर से छलांग मारी तो उसके ऊपर गर्म पानी और लाल मिर्च उनके मुंह पे फेंका जाता। ये चीजें तो हम देख चुके हैं। ये वो जज्बा ऐसा मजाक का जज्बा नहीं था, उसमें कितने लोग मारे गए, कितने लोग कटे। तो जब 1940 आई तो हुआ ये कि 1939 में ऐलान हुआ जंग अजीम दोम का, हद डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स कायम हो गई, इमरजेंसी डिक्लेयर हो गया, जितनी कांग्रेस की गवर्नमेंट से डिसबैंड हो गई। जब डिसबैंड हो गई तो कायदे आज़म ने ऐलान किया यौम निजात, डे ऑफ डिलीवरेंस। जैसे वो मनाया गया तो उसके 3 महीने के अंदर करारदाद पास की गई 1940 के, जिसके अंदर ये ऐलान किया गया कि हमारे हुकूक अब हम पुराने निज़ाम पे नहीं चलेंगे। और अगर आप करारदाद देखेंगे उसकी प्रीएम्बल, उसमें है कि अगर ये बात होगी आगे जाके इमरजेंसी के बाद, तो फिर ड नोवो लफ्ज उसमें डाला कायदे आज़म ने। ड नोवो मीन्स नए सिरे से बहस होगी, नए सिरे से हम ढांचा तैयार करेंगे, क्योंकि हम अब ये जो हरकत हुई है हमारे साथ, इसको नहीं माने। हमें खुद मुख्तार होना है। मुसलमानों को वो सूबे जो अक्सरियत रखते, जिसमें मुसलमान रखते, उसके अंदर हिंदू की मुदाखलत नहीं बर्दाश्त होगी। इस वजह से क्योंकि हमारी जो चीजें हैं हम काफी कुछ सह चुके थे, तो इसलिए बड़े जोश जज्बे से मंटो पार्क में जमा हुए, वहां पे करारदाद पास हुई। पूरे बरसगीर से मुसलमान आए हैं वहां, सिर्फ पंजाब के मुसलमान नहीं थे। वो गुस्सा, वो जज्बा कि हम इजहार करें, दुनिया सुने। मैं डॉक्टर साहब ये आप गुफ्तगू सुन रहे थे बैरिस्टर साहबा की कि ये जो चीजें उन्होंने मंजर बताए हैं ये तो हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। अब वही बात आती है कि करारदाद पाकिस्तान अब उनके लिए उस वक्त इसलिए जरूरी थी कि उन्हें एक अलग रियासत चाहिए थे, वो हमने ले लिए। अब आज हमारे लिए ये करारदाद पाकिस्तान इतनी इम्पोर्टेंट क्यों है, क्यों हमें समझना चाहिए? अगर आप मुझे थोड़ी सी इजाजत देंगे तो मैडम साहबा ने मेंशन किया अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का जो है ना, मेरे ख्याल में हम 23 मार्च 1940 को इसके पर्सपेक्टिव में हमें देखना चाहिए कि कैसे हम इस जगह तक पहुंचे।
जो जंग आज़ादी के बाद मुसलमान टोटली जो है ना देवर उनकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं रह चुकी थी जो है ना, और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जब नाम आएगा तो सर सैयद अहमद खां का नाम आएगा। तो उस आदमी ने उसने कहा कि जो हमारी बका है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में है, और सर ने बड़े अच्छे तरीके से बताया कि हम जो अचीव करना चाहते थे वो नहीं कर सके। और उसके बाद हम थोड़ा सा आगे जाते हैं, फिर हजरत अल्लामा इकबाल को देखें। 1930 में उस वक्त उन्होंने कह दिया था कि भाई ये जो बड़े सगीर पाक व हिंद है जो है ना, ये हम इन लोगों के साथ इकट्ठे नहीं रह सकते। आज हमें खुश होना चाहिए, आज के दिन को हम सेलिब्रेट करना चाहिए इन द पर्सपेक्टिव ऑफ 23 मार्च 1940 कि आज आप देखें जो मुसलमान इंडिया में हैं उनके क्या हालात हैं। अगर ये इकट्ठा रहता बर सगीर पाक व हिंद तो हमारे भी वही हालात होने थे। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान है, हमारा एक खूबसूरत पासपोर्ट है। मुझे यकीन करें, लोग कहते हैं कि मैं बाहर जब जाता हूं तो मैं अक्सर शलवार कमीज पहनता हूं। मैं अपने पासपोर्ट को बाहर थोड़ा सा निकाल के रखता हूं कि ये मेरे खूबसूरत पाकिस्तान का पासपोर्ट है, क्योंकि इधर आके देखें आपको कितनी ऑनर मिलती है, कितनी इज्जत मिलती है। आप बाहर के मुल्कों में जब जाते हैं तो उधर आपको कितना जो है ना स्ट्रेस होना पड़ता है। लेकिन जो बात है कि क्या जो कायदे आज़म साहब ने देखा था कि हम माशरती तौर पर, सकाफती तौर पर, तालीमी तौर पर अगर हम अलहदा होंगे तो हम अपने आप को एक प्रोग्रेसिव नेशन बनाएंगे। जी डॉक्टर साहब, हम अपने तालीमी निज़ाम पे भी मजीद गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले हम छोटी सी ब्रेक लेने, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। मुल्क अपना थार गैरों के हाथों में फिशाही, ऐसे में उठा दीन मोहम्मद का सिपाही, और नाराए तकबीर से जीतों ने गवाही, इस्लाम का झंडा लिए आया। हर बार हर साल डॉलर्स लाता है कुछ खास। इस 23 मार्च 10 या 15 नहीं बल्कि पूरे 23% का डिस्काउंट हासिल करें, वो भी डॉलर्स के किसी भी रेफ्रिजरेटर पर। यह ऑफर 31 मार्च तक जारी रहेगी, क्योंकि डॉलर्स रिलायबल। मुल्क अपना थार गैरों के हाथों में फिशाही, ऐसे में उठा दीन मोहम्मद का सिपाही, और नाराए तकबीर से जीतों ने गवाही, इस्लाम का झंडा लिए आया सर मैदान है कायदे आज़म। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे थे करारदाद पाकिस्तान 23 मार्च 1940 के हवाले से, बहुत ही अहम दिन, और हम अपनी गुफ्तगू को दोबारा कंटिन्यू करते हैं। जी नजीब साहब, मैं एक सवाल करना चाहती हूँ, क्योंकि वही बात आती है कि हम पहले के पाकिस्तान बनने के पहले के हालात को देखते हैं और अभी को देखते हैं। वहाँ पे जब बड़े सगीर के जो मुसलमान थे, वहाँ पे उनको ऐसे लीडर, मुखलिस लीडर मिले जिसकी वजह से जो कि लोगों को लगता ही नहीं था कि हम अलग मुल्क ले सकेंगे। पाकिस्तान ले लिया हमने। अब जबकि पाकिस्तान बन गया, तो आपको लगता है कि आज के जो हुक्मरान हैं, सियासतदान हैं, उस विजन को फॉलो कर रहे हैं जो हमारे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दिया था? बदनसीबी से नहीं कर रहे, वो अजीम लीडरान थे कि जिन्होंने ख्वाब देखा और पाकिस्तान की को मौरज़ वजूद के अंदर आ गया। अल्लाह ने उनको, जो बानियान थे, उनको ज्यादा मोहलत नहीं दी। कायदे आज़म कुछ साल के लगभग मिला, लियाकत अली खान भी शहीद हो गए। उसके बाद से जो एक रोल मॉडल्स, मतलब हमारी बेगम साहबा के जो वाले साहब हुसैन शहीद सोहरवर्दी, बड़े नाम थे उस वक्त के, जिनकी तारीख हमेशा जब भी पाकिस्तान की तारीख लिखी जाएगी उसमें उन्होंने अपना मुकाम बनाया। बदनसीबी ये हुई कि उसके बाद से कहीं ना कहीं हम रास्ते में भटक गए। हमारे मयार, हमारे जो सोच और फिक्र, और यहाँ पर जो एक कंपटीशन चल पड़ा, क्योंकि बेहतरीन लोग, काबिल तरीन लोग, बासलाहियत लोग, दयानतदार लोग, अमानतदार लोग, सादिक और अमीन लोग सियासत करने का हक रखते हैं, क़यादत करने का हक रखते हैं, क्योंकि आप एक पूरी कौम को लेके चल रहे होते हैं और एक पिरामिड की तरह वो ऊपर से क़यादत करते हैं
और ये जैसे पूरी कौम ऐसे ऊपर चली जाती है। हुआ ये कि 1.5% कह लें, कोई लोग 2% कहते हैं, 3% कह लें, पाकिस्तान के अंदर एक एलिटिस्ट तबका क्रिएट हुआ जो इसका बेनिफिशियरी बना। उनका जाती माल, जाती दौलत, जाती असबाब, जाती वकार, जाती रोब उनका बढ़ा, लेकिन पाकिस्तान का जो आम आदमी का जो बच्चा था, जो कुर्बानी दे के आया था, लुट पिट के आया था वहां से, और जो यहां था, ये इससे वो नहीं कि कौन महाजिर था कौन लोकल था, एक जज्बा था जिन्होंने लोगों ने कुर्बानी दी, लेकिन हम रोल मॉडल्स नहीं क्रिएट कर सके। और सियासत शरफा के लिए शजर ममनुआ बन गई। आप कहेंगे कि तुम क्या कर रहे हो सियासत के अंदर, तो मैं भी इंजीनियर था, मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, मैं एनएडी की तालीमी सरगर्मियों के अंदर डीजे कॉलेज और एनएडी की यूनियन में रहा, मैं एनएडी का प्रेसिडेंट भी रहा स्टूडेंट यूनियन का। पाकिस्तान में मैं काम किया, बाहर काम किया, सऊदी अरेबिया में 30 साल की उम्र में मैंने फिर से बस्ता डाला, अमेरिका गया, एमएस किया, और वहां पे 4.0 ऑन द स्केल ऑफ 4.0 कि जो पाकिस्तान ने मेरी तालीम और तरबियत की थी, पीले स्कूल ने, अल्लाह आपका भला करे, डीजे कॉलेज ने, एनएडी ने, तो जब मैं उनके मुकाबले पे जाके बैठा अमेरिकन के, और पूरी दुनिया से वहां लोग आते हैं, तो मैंने अमेरिकन हिसाब से टॉप किया 4.0 ऑन द स्केल ऑफ 4.0 जीपीए स्ट्रेट एज, आगे पाकिस्तान। तो ख्वाहिश और जज्बा उस वक्त भी ये था कि मेरा मुल्क, इनफरादी तौर पे आप कहीं कुछ भी बन सकते हैं, लेकिन अरिथमेटिक का एक बुनियादी असूल है, प्रोफेसर साहब जानते हैं, कि एनी नंबर मल्टीप्लाइड बाय 0 इज 0। मैं कुछ भी बन जाऊं, ये कितने बड़े भी अपनी इज्जत करा लें दुनिया में, अगर हमारी कौम, हमारा मुल्क, हमारी शनाख्त, अगर दुनिया के अंदर इंडिकेटर्स में, चाहे वो तालीम का मैदान हो, सेहत का हो, इन्फेंट मोर्टालिटी का हो, कोई ह्यूमन राइट्स का हो, हम अगर 150 मुल्कों के अंदर 138, 139, 140 नंबर के ऊपर बैठे हुए, सिर्फ अफ्रीका के चंद ममालिक पीछे रह गए हैं। पॉइंट में क्या कहना चाह रहा हूं कि पाकिस्तान के अंदर उन लोगों ने सियासत नहीं की। फर्क मैं कैसे डालने की कोशिश कर रहा हूं, मैं ये पहली दफा 22 साल हो चुके थे मुझे, पीटीआई के बानियान में मैं हूं, जो पहली सेंट्रल कमेटी बनी थी, आई वॉज पार्ट ऑफ दैट 1996। जब मैं एमएनए बना पहली दफा, मैं कराची से बना, नॉर्थ हैदराबाद से बना, तो मैंने असेंबली के अंदर स्पीकर को खत लिखा, और अल्लाह की मेहरबानी से, क्योंकि सियासत देने का नाम है। सारी जिंदगी जब से हम पैदा होते हैं लेते रहते हैं, माँ बाप से लेते हैं, उस्तादों से लेते हैं, एम्प्लॉयर्स से लेते हैं, लेते ही रहते हैं, और मर जाते हैं। हमारे यहाँ सियासतदान अरबों खरबों रुपए के असासे छोड़ के औलाद के लिए, उसकी औलाद के लिए। लेकिन जो पॉइंट मैं कह रहा हूं कि मैंने एक भी रुपया सरकारी खजाने से ना लेने का फैसला ये किया, ना तनख्वाह एज एन एमएनए, ना अलाउंस, ना पार्लियामेंट्री लॉज, ना जहाज का टिकट, ये किया। मैं अभी उसके अंदर, क्योंकि नियत हमें ये करनी है कि पाकिस्तान को पाकिस्तानियों ने, और उन पाकिस्तानियों ने जिनको अल्लाह ने नवाजा है, सलाहियत दी है, तालीम दी है, हुनर दिया है, तरबियत दी है, इंटेलेक्ट दी है, उनको पाकिस्तान को वापस करने की आदत डालेंगे, तो फिर पाकिस्तान के जो 98% लोग हैं उनकी शराकतदारी होगी पाकिस्तान के अंदर। इस वक्त वो 98% लोग पाकिस्तान के शराकतदार नहीं है, वो डिटैच्ड हैं, वो रोटी मजदूरी, बगैर कपड़े, बगैर मकान के। तो ये वो स्ट्रगल है जो पाकिस्तान में, मैं आपके आज 23 मार्च के हवाले से मैं ये कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान के जो बेहतरीन लोग हैं वो सियासत को शजरे ममनुआ ना समझें, इसमें आएं और बागडोर संभालें, ताकि वो कमतर लोग, वो लोग जो अखलाकी तौर पे भी कमतर हैं, और वो लोग जो तालीमी तौर पे भी कमतर हैं, उनके लिए जगह न रहे सियासत के मैदान के अंदर, और पाकिस्तान आगे बढ़े। तो नजीर साहब, आप खुद ही इस बात की भी हमें मुस्बत बात भी मिल रही है कि ऐसे हुक्मरान हैं, ऐसे काम करने वाले हैं जो बड़े मुखलिस हैं, और जो इस वतन से लेना नहीं चाहते बल्कि देना चाहते हैं। और इसकी एक और बात है जो वही मैं अपनी बातों में मुस्बत पहलू ज्यादा तलाश कर रही हूँ, और वही बात मैंने फिर रेहाना साहिबा पे चली जाती है कि ऐसी माएँ जो अपने बच्चों को इस वतन के लिए कुर्बान कर देती हैं, और हैं बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करते हैं और पाकिस्तान के लिए काम करना चाहते हैं, बहुत सारी मुस्बत चीजें हैं। तो मैं जी ये एक सवाल करना चाह रही थी कि मरियम की वही बात करना चाह रही थी कि मरियम
میں کیونکہ ایسے جو شہادت کا جو رتبہ ہر کسی کو نہیں ہوتا، اور جب ایسے جو بچے ہوتے ہیں وہ ایکسٹرا آرڈنری ہوتے ہیں، تو مریم جب کوئی اس طرح کی جب کرتی تھی ایکٹیویٹی، کچھ لگتا تھا کہ یہ میرا بچہ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے؟ بالکل ایسے ہی ہوتا تھا مونا، جب جیسے مریم کو یہ شوق جنون پہ آ گیا نا کہ بابا میں نے پائلٹ ہی بننا ہے، ٹھیک ہے، تو ایسے ہی ہم مریم کو جج کرتے تھے اور کہتے تھے مریم ایسا کرتے، کیونکہ بابا ان کے ریٹائر ہو گئے تھے، تو میں کہتی تھی مریم ایسے ہی چلتے، ہم آؤٹ آف کنٹری چلتے ہیں نا، آپ چھوڑو اس کو، پاکستان کو چھوڑو، ہم چلتے ہیں دبئی چلتے ہیں، سعودی عرب چلتے ہیں، آسٹریلیا۔ کیا ہو گیا ہے بابا؟ ٹھیک ہے آپ سب کو جانا ہے تو جائیں، لیکن میں بالکل نہیں جاؤں گی۔ مطلب وہ صرف ہم اس کو دیکھتے تو ہمیں خوشی اس چیز کی ہوتی تھی کہ اس کے آگے کوئی بھی چیز، چاہے وہ باہر کی ہو، لگژری لائف ہو، چاہے کچھ بھی۔ میں یہی بتانا چاہ رہی ہوں کہ آج کل کی جو پیرنٹس ہیں نا، بچوں کو اچھا انوائرمنٹ، لائف، اچھا کھانا، اچھا ڈریس، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن جو وطن کا پیار ہے نا وہ شاید سمجھتے ہیں کہ یہ اتنا ضروری نہیں ہے۔ اب جیسے چھوٹی سی چیز ہے کہ مریم کو اتنی میں نے ہسٹری، مریم کی ایک عادت تھی اور رٹا بہت لگاتی تھی، تو مریم ایسی جب وہ تنگ آ جاتی، ماما شکر ہے قائد اعظم نے 14 نکات ہی بولے تھے، اگر یہ 24 ہوتے تو میرا کیا ہوتا۔ اچھا وہ جو 14 نکات تو میں نے بھی یاد کیے تھے رکھنے کے لیے، تو پھر میں نے کہا بیٹا وہ آپ جیسے بچوں کے لیے تو بےچارے 14 پہ ہی رک گئے نا، ان کو پتا تھا کہ ایک دن یہ، تو مطلب یہ ہے کہ اس کو میں نے ملی سانگس۔ ابھی دیکھیے قومی نغمے آج کل میرے زمانے میں تو اسکولس میں بہت ہوتے تھے، ہم نے بہت ٹیبلو کی ہے، مریم نے بھی پرفارم کیا ہے۔ آج بھی مریم کا فیوریٹ سانگ ملت، یہ روح قائد ہم آج تجھ سے وعدہ کرتے ہیں، یہ مریم کا فیوریٹ سانگ تھا۔ اور جب یہی کہ کیسٹس ہوتی تھی اس زمانے میں جب مریم اسکول میں تھی، تو وہ پورے گھر میں اس کو DVD میں یہ گانے ڈال کے دینا، وہ تو پورے پاکستان کے وہ جو جب قومی نغمے گھر میں گونجتے تھے تو اس سے کیا ہوتا تھا، وہ بچوں کو ایک انٹرنل ایک جذبہ آتا تھا، پھر وہ اس کو ایسا خود بھی بننا چاہتے تھے۔ لیکن آج کل میں دیکھ رہی ہوں نہ ٹی وی میں ایسے سانگس ہیں، نہ ایسے ڈرامے ہیں، راشد مناز ہے، یہ آپ میجر عزیز بھٹی سے لے کر آپ جو بھی قائد، اب جیسے مریم نے کہا علامہ اقبال، ماما یہ انکل علامہ اقبال کون ہے، مطلب اس وقت مریم 6-7 ایئر کی تھی۔ آپ یقین کریں ہم لاہور میں پوسٹڈ تھے، تو اس وقت میں سیالکوٹ میں جا کے اس کا پوری ہسٹری میں نے علامہ اقبال کی بتا دی، تو وہ آرام سے کر لیا، شاعری یہ وہ، تو وہ سارا یہ آپ کے گھر سے آپ کی جو فرسٹ ایجوکیشن جو ہے نا، آپ کے پیرنٹس آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ بیٹا آپ نے کیا کرنا ہے۔ ٹھیک ہے تعلیم تو اچھا انسان بننے کے لیے ہے، تو لیکن یہ کہ آپ اس کو ایک ماحول تو پرووائڈ کریں، آپ انکریج تو کریں، آپ ان کو بتائیں تو صحیح۔ وہی چیز جو ابھی سر کہہ رہے ہیں کہ کتنی قربانیاں دی ہیں پاکستان نے، یہ تو وہی جانتا ہے نا، لائک جیسے میں کہتی ہوں کہ کتنی مشکلوں سے مریم کو میں نے یہاں تک پہنچایا۔ اس ساری گفتگو میں یہ کہ ہمارے بڑوں پہ بہت زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں گے تو ہاں جی، کہ میرے خیال میں ہم لوگ بہت خوش قسمت ہیں کہ ہم ایک ایسی ماں کے ساتھ بیٹھے ہیں جس نے اپنی بیٹی کی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے، اور میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بیٹی کے بارے میں جو بک لکھی ہے اس پہ بھی پاکستان کے رنگ جی سر، اسی لیے کہ سو مچ یہ آپ کا پیار اور محبت ہے۔ ویسے مجھے بھی بہت ہی، میں جب پاکستان کا کوئی بھی دن آتا ہے آپ دیکھیں گے میں گرین پین یوز کرتا ہوں کہ میرا جو ہے نا یہ سمبولک ہوتے ہیں، لیکن میں اسی وساطت سے اگر مجھے اجازت دیں تو میں ہارون صاحب سے ایک چھوٹی سی کوئری چاہوں گا جو ہے نا، ضرور مائنڈ نہ کریں سر۔ سر میں ایجوکیشنسٹ ہوں، میرا کسی پارٹی کے ساتھ تعلق نہیں ہے، میرا ہے، آپ کا تو ہے ماشاءاللہ، تو اس لیے میں آپ سے سوال بھی اس لیے حکمرانوں پہ زیادہ ذمہ داری بھی آئی ہوتی ہے۔ دیکھیے سر بات یہ ہے کہ اگر ہم پاکستان، کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں 23 مارچ 1940 کی، ہم بات کر رہے ہیں لیڈرز کی، ہم بات کر رہے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح جیسا، علامہ اقبال جیسا، سر سید احمد خان جیسا، یا وہ لیڈر ہیں ان جیسا نہیں ملا، لیکن اس وقت اگر پاکستان میں دیکھا جائے تو پاکستان میرے خیال میں دنیا کے خوش قسمت ترین ممالک میں سے ہے۔ ہمارے پرائم منسٹر وہ ہیں جو کہ برٹش یونیورسٹی میں ہی واز ریکگنائزڈ ایز اے چانسلر آف یونیورسٹی۔ ہمارے پریزیڈنٹ وہ ہیں جن سے مجھے بھی ملنے کا شرف حاصل ہوا ہے، ہی از ڈاؤن ٹو ارتھ، ہی از اے ویری ویل کوالیفائڈ مین۔ ہمارے ایجوکیشن منسٹر، ہی از اے ویری ویل کوالیفائڈ پرسن، لیکن
अनफॉर्चुनेटली हमारे तालीमी इदारे कोई भी अच्छी रैंकिंग में नहीं आ रहे, जो कि कायद-ए-आज़म का भी ख्वाब था कि इस्लामी दुनिया में तालीम इतनी अच्छी रहे कि हम आगे जा सकें। तो कल को ये मरियम जैसी बेटियां और बेटे जो है ना, जो कि देख रही हैं कि हम अच्छी से अच्छी तालीम हासिल करें, तो आप क्या प्रिडिक्ट करते हैं सर, क्या होगा जो है ना आने वाले दिनों में? यानी हम क्या तालीम के मैदान, क्योंकि तालीम से सारा कुछ है, अगर कंपैरेटिव अगर स्टडी करें तो तालीम ही बेसिकली कौमों को बनाती है, तालीम ही कौमों की मुआशरती लाइफ है, तालीम ही सब कुछ है जो है ना। अच्छा नजीर साहब, हम आपसे दरख्वास्त है क्योंकि वक्त थोड़ा सा कम है, अगर जवाब बस दो बातें छोटी छोटी कि यानी अभी ये तकरीबन 6-7 महीने हुए हैं और अभी तक जो एक पॉलिसीज का इम्प्लीमेंटेशन, क्योंकि 3 मराहिल में, क्योंकि वसाइल जो जनरेशन है ना, बदनसीबी हमारी मेरी और आपकी कि टैक्स टू जीडीपी रेशो में, यानी हमारे यहाँ दौलत, पाकिस्तानी दौलतमंद है, पाकिस्तान गरीब है। एक्सचेकर के अंदर पैसे हम अपना हिस्सा नहीं डाल रहे। टैक्स टू जीडीपी रेशो में पाकिस्तान इथियोपिया से भी पीछे खड़ा हुआ है। कैन यू बिलीव दैट? और उसकी वजह यह है कि तालीम और उसकी सेहत, इन शोबों के लिए जो बजट एलोकेट होना चाहिए, और ये सूबाई हुकूमतें एक दूसरे के साथ कम्पीट करेंगी, मुशाफकत लेंगी, ताकि हमारी अगली नस्ल ज्यादा तालीम याफ्ता, ज्यादा तरबियत याफ्ता, ज्यादा हुनरमंद जो इस मुल्क को आगे लेके चल सके। जी बिल्कुल, ये बात डॉक्टर साहब बिल्कुल ठीक है कि हमें टैक्स अदा लाजमी करना है। अब मैं चाहूंगी कि हम पाकिस्तान के हवाले से जो बात देखते हैं, मुस्बत बात देखते हैं, वो कोई एक लाइन में प्लीज डिस्क्राइब करें कि सबसे पहले एक चीज मैं कहना चाहती हूँ, मैं करेक्ट करना चाहती हूँ इस मामले को, कि तस्वुर पाकिस्तान की जद्दोजहद प्राइवेट सेक्टर, और उसमें नवाब भी शामिल है, उसे प्राइवेट सेक्टर शामिल है, जिसको कायद-ए-आज़म सिल्वर बुलेट्स कहते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायम हुई है नवाब सलीमुल्लाह हॉल में। मैं आपको करेक्ट कर दूं जरा सा कि बहुत बड़ा किरदार हमारे रईसों का भी है। उसके अंदर खुद लियाकत अली खान साहब नवाब फैमिली से थे। उसके अलावा आप देखिएगा नवाब बहालपुर, उसके अलावा सर सुल्तान आगा खान, उसके अलावा निजाम हैदराबाद, उसके अलावा आपके खैरपुर के मीर। मैं अगर शुरू करूं कहना, इतने नवाब अब उन्होंने कैरी किया एक हद तक, मगर बाद में बस्तियों से भी लोगों को निकलना था। और ये चीज हुई उन 38 की सानेहा जो हम कहते हैं, जो हम पे गुजरी, उस 37 से लेके 38 से लेके 39 तक जो क़यामत हम पे गुजरी, वो शायद उसकी वजह से सब जाग गए, तो बस्ती भी आ गए। पाकिस्तान की क़यादत अगर की है, पाकिस्तान मूवमेंट की क़यादत कायद-ए-आज़म, उनके पीछे जमे गफीर मौजूद है, जिसमें रईस भी है, नवाब भी है, प्राइवेट सेक्टर, हबीब फैमिली आपकी, आदम जी, आप इस्फहानी, आप नाम में सब मिलके पाकिस्तान को सबसे देख आए। तो पाकिस्तान सबका पाकिस्तान है, और बना किस लिए? ये नहीं कि हम आज यहाँ इम्तियाजी सलूक करेंगे अपने अक़लियतों के साथ, नहीं, ये सबके लिए बना। जब कायद-ए-आज़म ने 11 अगस्त की बात की तो उन्होंने कहा हम सब बराबर हैं, ये सबका पाकिस्तान है, और ये है हम सबका पाकिस्तान। और जैसे मरियम जैसी लड़की हमारे लिए बाइस फ़ख्र, उनकी वालिदैन, और ये जो हमारे वालिदैन हैं इस मुल्क में, जिसमें अपने वालिद भी शामिल हैं, हज़रात को भी साथ लीजिए, सब मिलकर जो हुब्बुल वतनी आप घर में देते हैं वही आगे जाती है। उसके बगैर मैं बिल्कुल आपसे एग्री करती हूँ, घर से शुरू होती, उसी से दिल बड़ा होता है और हमारे बच्चे निकलते हैं। और आज देख लीजिए जिस तरीके से, जिस मोड़ से भी हम गुजरे हैं, उसके अंदर क्या किरदार इन बच्चों ने किया है, नौजवानों ने, तो हमें उनको सलाम है। वो अपनी जान भी देते हैं, सब कुछ देते हैं, और ये पाकिस्तान की तारीख है, ये पाकिस्तान की खूबसूरती है, ये नगीना है जो बड़े मुश्किल से ये कुंदन बनी है, और इंशाल्लाह ये और बेहतर होती जाएगी। बिल्कुल आमीन। और डॉक्टर साहब, मुझे 23 मार्च के हवाले से बताएं, हमारे व्यूअर्स को जो पैगाम आप देना चाहते हैं। मेरा पैगाम होगा माओं, बहनों और बेटियों के लिए कि वो अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी घर में तरबियत दें, ताकि वो आगे आके अच्छी तालीम हासिल कर सकें, अच्छे शहरी बन सकें, और इस मुल्क में जो है ना अपना किरदार अदा करें इसकी डेवलपमेंट में।
جی بالکل نجیب صاحب، اب میرا پیغام پاکستان کے بچے بچیوں نوجوانوں کے لیے ہوگا، کیونکہ وہ اسٹیک ہولڈرز ہیں، انہوں نے اس ملک میں اگلے 50 60 70 سال جینا ہے، کیونکہ ہم تو چراغ سحر ہیں، اپنا اپنا حصہ ڈالیں گے، لیکن آپ کا ملک ہے، آپ نے اس کی باغ ڈور سنبھالنی ہے، آپ کا اس پہ حق ہے، یہ بڑی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا، اس کو آپ نے دنیا کے اندر اوپر لے کے جانا ہے اور اس کی اونرشپ لینی ہے، مالکی پکڑنی ہے، ملکیت لینی ہے، کیونکہ پاکستان آپ کا ہے۔ میں یہ کہوں گی بی پاکستانی، بائی پاکستانی اینڈ لو پاکستان. یہ بلیم نہ کریں کہ پاکستان میں یہ ہے، آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے کیا کیا حصہ. آپ ٹھیک ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ آپ سب مہمانوں کا کہ آپ سب لوگوں نے قیمتی وقت نکالا، اور ہر کوئی اپنے انداز میں پاکستان سے محبت کرتا ہے. میں جاتے جاتے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی درخواست کرنا چاہتی ہوں کہ اپنی زندگی میں سے کچھ سیکنڈ نکالیں اور اپنے آپ سے بات کریں کہ دوسروں پہ تنقید کرنے سے پہلے آپ خود کو صحیح کریں. آپ جس شعبے میں بھی جو بھی کام کریں دیانت اور ایمانداری سے کریں. جب یہ آپ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو ہر چیز بہت ہی پازیٹیو نظر آنا شروع ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اس بات کی بالکل درخواست کروں گی کہ پلیز ٹیکس ضرور ادا کیا کریں، اور قانون کی پاسداری بھی بڑی ضروری ہوتی ہے. یہ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں اگر اس پہ ہم عمل کریں گے تو قطرہ قطرہ سمندر بنتا ہے. اور ہمیں اگر پاکستان سے پیار ہے تو ہمیں باتیں نہیں کرنی، ہمیں عمل کرنا ہے، اور یہ عمل ہم سب مل کے کریں گے. تو اسی لحاظ سے ہمارا ملک ہمیشہ سلامت رہے. پاکستان زندہ باد. ملک اپنا تھار غیروں کے ہاتھوں میں تھی شاہی، ایسے میں اٹھا دین محمد کا سپاہی، اور نعرہ تکبیر سے دی تو نے گواہی، اسلام کا جھنڈا. قائد کے فرمان کا دن، قرارداد پاکستان کا دن، اتحاد کا دن، ایمان کا دن، سبز ہلالی پرچم کی تعظیم کا دن، تنظیم کا دن، تقریم کا دن. اس دن کی ہر یاد ہمیں ہے یاد. ہر مسلم کے لب پر تھی فریاد، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. لے کے رہیں گے پاکستان، بن کے رہے گا پاکستان. اس دن پاکستان کا ہر بچہ، ہر بوڑھا اور جوان ایک ہی نعرہ، ایک ترانہ، یک دل اور یک جان. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. سر عبداللہ ہارون 1872 میں کراچی میں پیدا ہوئے. 1919 میں وہ خلافت کمیٹی سندھ کے صدر منتخب ہوئے. 1920 سے 1930 تک وہ سندھ میں مسلم لیگ کے صوبائی صدر رہے. وہ آل انڈیا مسلم لیگ کی 25 رکنی خصوصی ورکنگ کمیٹی کا حصہ تھے جس نے قرارداد لاہور کا مسودہ تیار کیا. پاکستان پوسٹ آفس نے 1990 میں سر عبداللہ ہارون کے اعزاز میں یادگاری ٹکٹ جاری کیا.
27 अप्रैल 1942 को वो कराची में इंतकाल कर गए। जिन्ना का जो ख्वाब था पाकिस्तान का वो अभी काफ़ी हवालों से इसके लिए मेहनत करना होगी और 23 मार्च ये ईद पैमा का भी दिन है और हम ज़रूर इन वफ़ाओं के हवाले से भी अपने आप को रियलाइज़ करना पड़ेगा। ये चीज़ें अभी बाकी हमने करनी है। पाकिस्तान This clock is brought to you by UFO.